Dear viewers, अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू प्रोस्पेक्टिव टीचर। उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अजीज तलबा, एक छोटा सा सवाल है आपसे। क्या कभी आपने अपनी रोजमर्रा जिंदगी में जो मुख्तलिफ वाकयात रूनुमा होते हैं, उन वाकयात के बारे में ऐसे उन ऐसे वाकयात के बारे में तसव्वुर किया है या सोचा है कि जिन वाकयात पर किसी खास शख्स ने बड़ा गहरा असर डाला हो, और वो वाकयात आपकी फैमिली सेटिंग में हो सकते हैं, आपके इंडिविजुअल लाइफ में रूनुमा हो सकते हैं। इट माइट बी पॉसिबल कि वो आपकी ग्रुप लाइफ में, आपकी सोशल लाइफ में, या आपकी प्रोफेशनल लाइफ में, या आपकी पर्सनल लाइफ में रूनुमा हुए हों। वो स्पोर्ट्स टीम में, फॉर एग्जांपल आप किसी स्पोर्ट्स टीम में हैं, कोई ग्रुप वर्क कर रहे हैं किसी वर्किंग स्फेयर पे, तो मुख्तलिफ वाकयात तो होते रहते हैं ना इंसान की जिंदगी में। तो क्या किसी शख्स ने उन वाकयात पर बहुत गहरा, या हम कह देते हैं कि अनमिट नकूश डाले हों? अगर ऐसे वाकयात हुए हैं, आपकी जिंदगी में भी ऐसे वाकयात मौजूद हैं कि उन वाकयात पर किसी शख्स ने बड़े गहरे असरात मुरतब किए हैं, तो फिर यहाँ पर एक और सवाल निकलता है इसी सवाल में से कि भाई उस शख्स में ऐसी कौन सी खूबियां थीं, उस शख्स में ऐसे कौन से औसाफ थे, जिन खूबियों की बदौलत उस खास बंदे ने, उस खास शख्स ने आपकी जिंदगी के मामलात पर असरात मुरतब किए, और उन असरात की वजह से या उस असर अंदाजी की वजह से आपने भी कामयाबी हासिल की और उस अगले बंदे ने भी कामयाबी हासिल की। इन खूबियों, ये उन औसाफ को हम लीडरशिप कहते हैं। तो आज हम उसी लीडरशिप की बात करेंगे कि किसी शख्स के ऐसे औसाफ, किसी शख्स की ऐसी खूबियां, जिन औसाफ या जिन खूबियों या जिन बिहेवियर्स या ट्रेड्स की या जिन एट्रीब्यूट्स की बदौलत कोई शख्स दूसरे लोगों की जिंदगी पर असरात मुरतब करता है, इन्फ्लुएंस करता है दूसरों की सोशल लाइफ या पर्सनल लाइफ या प्रोफेशनल लाइफ पर, उसको हम लीडरशिप कहते हैं। तो लीडरशिप के बारे में आज हम लोगों ने पढ़ना है कि लीडरशिप क्या होती है। तो हम लोग चलते हैं। एक और क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पर मौजूद है जी। हैव यू एवर वंडर्ड व्हाट इट टेक्स टू इंस्पायर एंड मोटिवेट अ टीम टुवर्ड्स ग्रेटनेस? इसका सादा सा मफहूम हम समझने की कोशिश करें इस सवाल का, तो यहाँ पर ये पूछा जा रहा है कि कौन सी ऐसी चीज नेसेसरी है, कौन सी ऐसी चीज एसेंशियल है कि जो एक टीम को मोटिवेट करे और उसे ग्रेटनेस की तरफ, उसे अजीम कामयाबियों की तरफ लीड करे। कभी आपने तसव्वुर किया कि ऐसी कोई चीज हो सकती है जो एक टीम को मोटिवेट भी करे, उनके अंदर एक एंथुजियाज्म भी पैदा करे और उनको एक अजीम कामयाबी, एक ग्रेटनेस की तरफ लेके जाए? तो वो जो खूबी होगी, वो जो चीज होगी, वो भी लीडरशिप कहलाएगी। तो लीडरशिप का एक शॉर्ट सा कॉन्सेप्ट हमें समझ तो आ गया। अब हम चलते हैं लीडरशिप की टाइमलाइन की तरफ। ये लीडरशिप इनिशिएट कहाँ से हुई? 13वीं सदी सदी ईस्वी में लीडरशिप का लफ्ज ऑर्डरली यूज होना शुरू हो गया था, लीडर का लफ्ज यूज होना शुरू हो गया था। बट इन इंग्लिश लिटरेचर और प्रॉपरली एकेडमिकली इसको यूज किया गया 19वीं सदी में। तो लीडरशिप वाज स्टडी इन टर्म्स ऑफ ट्रेड्स एंड बिहेवियर्स, के इंसान के किरदार और खूबियों की जो उसके मुताला को हम लीडरशिप कहते हैं। तो लीडरशिप वाज फर्स्ट स्टडी एज अ कॉन्सेप्ट इन 1940s, 1840s, 1840 में लीडरशिप का कॉन्सेप्ट एकेडमिकली इंट्रोड्यूस करवाया गया। तो लीडरशिप वाज फर्स्ट रिकॉग्नाइज्ड एज अ डिस्टिंक्ट कॉन्सेप्ट इन 1840। और फर्दर चलते चलते इसके दौरान बहुत ज्यादा ऐसे स्कॉलर्स आए जिन्होंने लीडरशिप के ऊपर काम किया, लीडरशिप की डिफरेंट थीरीज दी। नाउ वी हैव सो मैनी थीरीज ऑफ लीडरशिप जो हमें बताती हैं कि लीडरशिप हमारे पास कैसी होनी चाहिए और एक लीडरशिप के अंदर कौन कौन सी
خصوصیات ہونی چاہیے. لیڈرشپ کی مختلف اقسام بھی آج ہمارے پاس موجود ہیں. تو 1930 اور 50 کے درمیان لیڈرشپ ہمارے جو پرسنل ایٹریبیوٹس تھے یا جو گریٹ مین تھیوری تھی اس سے نکلتی ہوئی لیڈرشپ ہماری سچویشنل فیکٹرز کی طرف، کانٹیجنسی اپروچ کی طرف آ چکی ہے. تو یہ تو تھی ایک شارٹ سی ٹائم لائن لیڈرشپ کی. لیڈرشپ سٹارٹ کہاں سے ہوئی؟ ہم نے پڑھا کہ 1840 میں کارلائل نے ایک کتاب لکھی. اس کتاب کا نام تھا آن ہیروز، ہیرو ورشپ اینڈ دا ہیروک ان سوسائٹی. اب اس کتاب میں کارلائل لکھتا کیا ہے؟ کارلائل چونکہ ایک اسکاٹش آتھر تھا، اسکاٹ لینڈ کا رہنے والا تھا، تو یہ کہتا ہے کہ جی اس کتاب کی میں آپ کو تھوڑی سی سمری بتا رہا ہوں. یہ اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ جو دنیا کی تاریخ ہے نا، وہ دنیا کی تاریخ، یہ جو ورلڈ کی ہسٹری ہے، وہ اور کچھ نہیں بلکہ صرف اور صرف جو گریٹ مین گزرے ہیں، جو عظیم انسان اس دنیا میں آئے ہیں، ان کی بایوگرافی ہے، ان کی سوانح عمری ہے. یعنی کہ وہ ہسٹری کو وہ انسیڈنٹ کا ریکارڈ نہیں، واقعات کا ریکارڈ نہیں کہتا. وہ کہتا ہے کہ یہ جو ہسٹری اس کتاب کے اندر وہ لکھتا ہے کہ یہ جو دنیا کی تاریخ ہے نا، یہ صرف اور صرف عظیم انسانوں کی سوانح عمری ہے. اور اس کی اسی بات سے ایک تھیوری ایمرج ہوئی، دا گریٹ مین تھیوری. لیڈرشپ کی ڈفرنٹ تھیوریز ہیں اور سب سے جو انیشیل تھیوریز ہیں تو وہ گریٹ مین تھیوری ہے. تو یہیں سے اس کی اسی بات سے کہ یہ جو دنیا ہے، یہ دنیا صرف اور صرف عظیم انسانوں کی سوانح عمری ہے، اسی بات سے جو نیا کانسیپٹ نکلا، جو ایک نئی تھیوری ایمرج ہوئی، اس کو اس نے کہہ دیا گریٹ مین تھیوری. یہ خیال اور یہ بات اس نے اس کتاب میں کرنے کی کوشش کی، اس کو یہ مزید ایکسپلین کرتا ہے. کہتا ہے کہ جتنے بھی گریٹ مین ہیں، جتنے بھی عظیم انسان اس دنیا میں آئے ہیں، ان کے جو اثرات تھے، ان کا جو انفلوئنس تھا اور ان کے جو ڈیسیجنز تھے، ان ڈیسیجنز کی شناخت ہم کر سکتے ہیں. ان کی کرزمیٹک پرسنالٹی تھی، ان کی انٹیلیجنس تھی، ان کی ایک دانش مندی تھی. اور کارلائل مزید مشورہ دیتا ہے کہ یہ جو ان گریٹ مینس کی جو پرسنل ایٹریبیوٹس ہیں، ان کے جو ذاتی صفات ہیں، انہوں نے اپنی ان ذاتی صفات کے ذریعے ہسٹری کو تشکیل دیا، تاریخ کو تشکیل دیا. مزید یہ کہتا ہے جی اپنی کتاب میں وہ جو ہم بار بار کہہ رہے ہیں جی گریٹ مین کا ذکر کرتا ہے، تو ان گریٹ مینس میں انہوں نے مختلف جو گریٹ مین ہیں، عظیم انسانوں کے حوالے دیے، جن میں جو سر فہرست ہے وہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، رچرڈ ویگنر ہے، شیکسپیئر ہے، مارٹن لوتھر ہے، نیپولین بوناپارٹ ہے. اس طرح کے وہ ہیروز کو، ان کی لائف کو اپنی کتاب کے اندر ڈسکس کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ بھئی جو تاریخ ہے وہ ان عظیم انسانوں کے فیصلوں کی وجہ سے تاریخ کے دھارے ہی تبدیل ہو گئے، تاریخ مڑ گئی. اور وہ دوسرے لوگوں کو، عام قارئین کو بھی اپنی کتاب کے اندر مشورہ دیتا ہے کہ ہمیں ان عظیم شخصیات کی زندگی کا مطالعہ کرنا چاہیے، تاکہ ہم اپنی جو اصل فطرت ہے، ایک انسان کے اندر جو لیڈرشپ کی فطرت ہے، اس کو پہچان سکے. تو یہ تو تھا لیڈرشپ کا کی انیشیشن. اب ہم دیکھ لیتے ہیں لیڈرشپ کو مختلف جو ایکسپرٹس ہیں لیڈرشپ کی فیلڈ سے، جو لیڈرشپ کی اکیڈیمیکلی جو لیڈرشپ پہ کام کر رہے ہیں. یہاں پر لیڈرشپ کی جو میں نے ڈیفینیشنز 3 آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو لیڈرشپ کے اکیڈمیشین ہیں، جو کام کرتے ہیں، اسکالرز ہیں آپ یوں کہہ لیں لیڈرشپ کے. یہاں پر ہم نے مشہور لیڈرز کی تعریف، یعنی کہ بل گیٹس ہے، مارک زکربرگ ہے، اور اس طرح کے جو لیڈرز، بڑے بڑے لیڈرز ہیں دنیا میں، ان کے مطابق تعریف نہیں لکھی، بلکہ جو اسکالرز ہیں ان کے مطابق تعریف لکھی ہے. تو سب سے پہلے لیونگسٹن کہتا ہے لیڈرشپ از دا ابلٹی ٹو اویکن دا ڈیزائر ٹو فالو اے کامن آبجیکٹو. کہ جو لیڈرشپ ہے، یعنی کہ لیڈرشپ کو اردو میں لیڈرشپ کے لیے ہم قیادت کا لفظ یوز کرتے ہیں، وہ کہتا ہے جی لیڈرشپ ایک مشترکہ مقصد کو کی پیروی کرنے کی خواہش کو بیدار کرنے کا نام ہے. کہ لیڈرشپ کیا ہے؟ لیڈرشپ کی وجہ سے ہم ایک جو کامن گول ہوتا ہے
उस कॉमन गोल को परस्यू करने की कोशिश करते हैं। जबकि जो सीआई बर्नार्ड है, चेस्टर बर्नार्ड जिसको कहते हैं, ये कहता है जी, लीडरशिप is the quality of behavior of the individuals whereby they guide people or their activities in organized efforts। कि लीडरशिप किसी खास जो शख्स होता है, कोई एक इंडिविजुअल होता है, वो उसके इस तर्ज अमल का मयार है या उसके तर्ज, उसकी ये खूबी है जिस खूबी के बदौलत वो एक मुनज़्ज़म कोशिश करता है और उस मुनज़्ज़म कोशिश के ज़रिए वो लोगों की भी रहनुमाई कर रहा होता है और उन सरगर्मियों की भी, उन एक्टिविटीज़ को भी गाइड और डायरेक्ट कर रहा होता है जो लोग परफॉर्म कर रहे होते हैं। तीसरे नंबर पे कीथ डेविस हमारे पास लीडरशिप के बारे में क्या कहता है वो देख लेते हैं। लीडरशिप इज द प्रोसेस ऑफ encouraging and helping others to work enthusiastically towards their objectives. Leadership must extract cooperation and willingness of the individuals and groups to attain the organizational objectives. ये डेविस कह रहे हैं अपनी इस तारीफ में कि जो लीडरशिप होती है, जो क़यादत होती है, वो दूसरों की हौसला अफजाई करने का नाम है और मुश्तरका मकासद के लिए एक बड़े पुरजोश तरीके से enthusiastically काम करने में मदद करने का नाम है। जो क़यादत या लीडरशिप होती है वो ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, या जिनको हम तंजीमी मकासद भी कहते हैं, किसी भी खास इदारे के जो मकासद हमने तय किए होते हैं, उनके हसूल के लिए मुख्तलिफ इंडिविजुअल्स को या ग्रुप्स को तामुन करने के लिए राजी करता है और उनकी जो एफर्ट्स होती हैं उन कॉमन गोल्स को अचीव करने के लिए इस्तेमाल करवा रहा होता है। ये तो था हमारे पास लीडरशिप इन द आईज ऑफ एक्सपर्ट। अगर हम मुख्तसरन कहें कि लीडरशिप क्या होती है, तो लीडरशिप इज द एबिलिटी टू इन्फ्लुएंस अ ग्रुप टुवर्ड द अचीवमेंट ऑफ अ विजन और सेट ऑफ गोल्स। कि क़यादत, ये जो लीडरशिप है वो एक ऐसी सलाहियत है किसी बंदे की, किसी खास इंडिविजुअल की, किसी खास फर्द की के अंदर मौजूद ऐसी सलाहियत, जिस सलाहियत की वजह से, जिस सलाहियत की बदौलत वो दूसरे लोगों को इंस्पायर कर सके, मुतासर कर सके, उन पर असरअंदाज हो सके। और असरअंदाज होके वो करता क्या है, वो किसी भी जो ऑर्गेनाइजेशन का विजन है या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के जो प्री डिटरमिन्ड, पहले से जो तयन शुदा गोल्स हैं या अहदाफ हैं, जो मुकर्रर अहदाफ हैं, उनके हसूल के लिए कोशिश करता है। लीडरशिप इज द एबिलिटी टू इन्फ्लुएंस अ ग्रुप टुवर्ड द अचीवमेंट ऑफ अ विजन और सेट गोल्स। और लीडरशिप का प्रोसेस जो है, लीडरशिप के प्रोसेस के अंदर जो लोग इन्वॉल्व होते हैं उनको हम कह देते हैं लीडर कह देते हैं। जो लोग लीडरशिप या क़यादत करते हैं उनको हम लीडर कहते हैं या कायद कहते हैं। तो लीडर इज अ पर्सन हु ब्लाइंडली फॉलोड बाय द अदर्स एंड charismatically gain their efforts for a common cause। लीडर क्या होता है, जिसकी लोग ब्लाइंडली जिसको फॉलो करें, जिसकी अंधी तकलीद करें, जिसकी वो बात पे मनोवन यकीन कर लें और वो करिश्माती तौर पे लोगों की जो एफर्ट्स होती हैं, लोगों की जो कुव्वत होती है, उस कुव्वत को एक मुश्तरका मकसद के लिए, एक कॉमन कॉज के लिए इस्तेमाल करता है। तो ये तो थी हमारे पास लीडरशिप। नेक्स्ट लेक्चर में हम इंशाअल्लाह ताला लीडरशिप का तालीम की बेहतरी के लिए, तालीम की इम्प्रूवमेंट के लिए क्या किरदार है, उसको डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।